तरह का ब्लंडर किया है इमाम अहमद रजा खान बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह ने। उनकी किताब से हम आपको दिखाई दे रहे हैं। ये देखिए कंजुल ईमान, ये उनका तर्जुमा है कंजुल ईमान, और इसकी तफसीर भी की है मौलवी मोहम्मद नईमुद्दीन साहब ने। तो देखिए इन्होंने क्या तर्जुमा किया है, सहाबा कराम के बारे में कौन सा लफ्ज इन्होंने इस्तेमाल किया है। सूरह आल इमरान आयत नंबर 122, तर्जुमा देखिए इसका। इरहमत तौइफतान, जहाँ अल्लाह तबारक व तआला ने जिक्र किया है बद्र और उहद, यानी एक जंगी कॉन्टेक्स्ट में ये बात हो रही है सहाबा के बारे में। तो इमाम अहमद रजा खान साहब ने तर्जुमा किया, जब तुम में के दो गिरोहों का इरादा हुआ कि नामर्दी कर जाएं। ये देखिए तर्जुमा, ये देखिए कंजुल ईमान का, नामर्दी कर जाएं, ये तर्जुमा किया है इन्होंने। जनाब ने ये बताइए हमें कि सहाबा कौन से नामर्द थे। आपके इमाम अहमद रजा साहब बड़े मर्द थे और सहाबा नामर्द थे। माशाअल्लाह, यहाँ बेहतरीन से बेहतरीन तर्जुमा हो सकता था, पसपाई कर देते, कम हिम्मती कर देते, कुछ भी तर्जुमा हो सकता था, जैसे दूसरे जो है मुफस्सिरीन ने और मुतरज्जिमीन ने कुरान का तर्जुमा किया। तो आपने इसको हाईलाइट नहीं किया, मेन कुरान के तर्जुमे में उन्होंने ब्लंडर किए। तो मुझे ये भी मालूम है कि हुजूर के सहाबा नामर्द हैं, ये किसने कहा? हुजूर के सहाबा नामर्द हैं, ये किसने कहा? किसने कहा आप बताएं। आला अदीमुल बरकत रहमतुल्लाह अलैह ने हुजूर के सहाबा के लिए ये कहाँ कहा है कि नाउज़ बिल्लाह तआला सहाबा इकराम नामर्द हैं? ये एक बहुत बड़ा बहतान है इमाम अहले सुन्नत रहमतुल्लाह की ज़ात के ऊपर। इमाम अहले सुन्नत रहमतुल्लाह ने किसी मकाम पे ये नहीं कहा कि सहाबा नामर्द हैं। अब जो तर्जमा किया उसकी तरफ मैं आता हूँ, लेकिन ये जो बात है कि सहाबा नामर्द हैं, माजी के सीगे के साथ इन्होंने इमाम अहले सुन्नत रहमतुल्लाह की तरफ निस्बत की है। ये आला ने किसी मकाम पे नहीं लिखा, ये उनकी शख्सियत के ऊपर बहुत बड़ा बहतान है। और तकरीबन इससे मिलता जुलता एतराज़ मिर्ज़ा जेलवी ने किया, और मिर्ज़ा ने कहा कि तुमने नामर्दी दिखाई, नामर्द कह दिया सहाबा को, और फिर यह भी कह दिया कि हम इसको गुस्ताखी नहीं समझते। बद्र ओहद के कॉन्टेक्स्ट में कहा कि तुमने नामर्दी दिखाई, नामर्द कह दिया सहाबा को। अच्छा, हम इसे गुस्ताखी नहीं समझते, कोई मसला नहीं है। यानी यह भी कह दिया कि आला हज़रत ने सहाबा को नामर्द कह दिया, यानी गुस्ताखी के तौर पर। उन्वान था उस लेक्चर का बयान का कि आला हज़रत की तर्जमा कुरान कंजुल ईमान की खूबियाँ और ख़ामियाँ, और उसमें ख़ामियाँ बयान करते हुए मिर्ज़ा जेलवी ने यह कह दिया कि उन्होंने सहाबा को नामर्द कह दिया, और फिर साथ ये भी कह दिया कि हम इसको गुस्ताखी नहीं कहते। तो अगर तुम इसको गुस्ताखी नहीं समझते, गुस्ताखी नहीं कहते, तो फिर तुम क्यों परेशान हो रहे हो, इसको क्यों डिस्कस कर रहे हो अगर ये गुस्ताखी नहीं है? और लोगों को क्यों कह रहे हो कि जनाब देखो सहाबा को नामर्द कह दिया, जबकि आला इमाम अहले सुन्नत रहमतुल्लाह अलैह ने सूरह आल इमरान की आयत नंबर 122 का तर्जमा करते हुए ये तर्जमा लिखा है। पहले आयत सुने, इज़ हम्मत ताइफतानि मिनकुम अन तफशला, जब तुम में के दो ग्रोहों का इरादा हुआ कि नामर्दी कर जाएं, वल्लाहु वलियुहुमा, और अल्लाह उनका संभालने वाला है, व अलल्लाहि फलयतवक्कलिल मुमिनून, और मुसलमानों को अल्लाह ही पर भरोसा चाहिए। अब इस आयत में इमाम अहमद रज़ा खान अलैहि रहमा ने तफशला का तर्जमा किया है कि नामर्दी कर जाएं, यानी तुम में से दो ग्रोहों ने इरादा किया कि नामर्दी कर जाएं। ये किसका तर्जमा किया? तफशला का। फाशिला यफशलु फशलन, ये अरबी के अंदर इस्तेमाल हुआ। अब इसकी जब हम तफसीर निकाल कर देखते हैं तो सैयदना अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रदी अल्लाह ताला अन्हु से इमाम अबू जाफ़र मोहम्मद बिन जरीर तबरी तफसीर तबरी में इसकी तफसीर में लेके आते हैं अल फशलु अल जुबनु, अल जुबन। अब जुबन क्या है, उसको ताबीर किन कलिमात के साथ किया जाए और उसका तर्जमा किन अल्फाज के साथ किया जाए। उर्दू के अंदर जब उसको हम कन्वर्ट करेंगे तो क्या कहेंगे? या तो ये कहेंगे कि उन्होंने नामर्दी दिखाने का इरादा किया, कि नहीं इरादा किया लेकिन अल्लाह ताला ने फिर उनको महफूज फरमा लिया, या ये कहेंगे उसका तर्जमा कि उन्होंने बुज़दिली दिखाने का इरादा किया। तो सवाल ये पैदा होता कि ये बुज़दिली जो है इसका माना क्या है? ये फ़ारसी की तरकीब है। बुज़ कहते हैं बकरी को, और बुज़दिली का माना बकरी का दिल, यानी बकरी जैसा तुमने दिल दिखाया। तो अगर गुस्ताखी ही बनानी है तो फिर क्या ये गुस्ताखी नहीं बनेगी? और मिर्ज़ा जेलवी ने बुज़दिली दिखाने वाले तर्जमे को भी गुस्ताखी शुमार किया। हवाला उसका ये है कि आज से कुछ अरसा पहले एंकर आफ्ताब इकबाल ने ग़ज़वा ओहद के सहाबा अलैहिमुर्रिदवान के हवाले से कुछ नाज़िबा कलिमात कहे, उलमा ने उस पर गिरफ्त की।
تو مرزا جیلمی نے اپنے آفیشیل چینل کے اوپر ایک پوسٹ شیئر کی تھی جس میں مرزا جیلمی نے نامردی والے ترجمے کو اور بزدلی والے ترجمے کو گستاخی ڈکلیئر کیا تھا، اور کہا تھا کہ یہ ترجمہ جو ہے نا یہ اپنے علماء سے نکلوائیں اپنی کتابوں سے، اگر آفتاب اقبال نے گستاخی کی ہے تو آپ کے علماء نے بھی گستاخی کی ہے، بزدلی والا ترجمہ بھی اور نامردی والا ترجمہ بھی۔ ظاہر ہے کہ انتفشلا اس کا معنی یا تو نامردی ہوگا یا بزدلی کریں گے، یا بزدلی دکھانے کا ارادہ کیا یا نامردی دکھانے کا ارادہ کیا۔ مرزا جیلمی ان دونوں تراجم کو گستاخی ڈکلیئر کر چکا۔ جب میں نے مرزا جیلمی کی گرفت کی کہ یہ بزدلی والا جو ترجمہ ہے یہ تو تمہارے بابے ڈاکٹر سرار نے کیا ہوا ہے بیان القرآن کے اندر، تو مرزا جیلمی نے فوراً اپنی وہ پوسٹ ڈیلیٹ کر دی۔ اگر مرزا جیلمی کے بابا نے بزدلی والا ترجمہ نہ کیا ہوتا تو مرزا نے کہنا تھا کہ یہ بھی گستاخی ہے، اعلیٰ نے یہ گستاخی کی ہے۔ اور مرزا جیلمی کا طریقہ کار یہ ہے کہ کسی چیز کو گستاخی ڈکلیئر کرنے کے لیے یہ جذبات سے کام لیتا ہے، دیکھتا ہے کہ اب میری یہاں دال گلے گی اور میرا منجن یہاں میرا چورن بکے گا تو گستاخی کا جٹ فتویٰ لگا دیتا ہے، اور جب اس کی گرفت ہوتی ہے تو فوراً پھر پینترا بدل جاتا ہے۔ جیسے بزدلی کے لفظ والی پوسٹ اس نے پہلے اپنے آفیشیل چینل پہ اپلوڈ کی، پھر اس کو ڈیلیٹ کر دیا، پتہ چلا کہ یہ تو میرا بابا اس میں جاتا ہے۔ اسی طرح مرزا جیلمی نے جذبات میں آ کے ایک سٹیٹمنٹ دی صحیح بخاری کی 6982 نمبر حدیث کے بارے میں۔ یہ کہا کہ اس میں جو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خودکشی کرنے کا ارادہ والا جو اس میں واقعہ ذکر ہوا ہے یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی گستاخی ہے۔ پھر اس کے بعد تقریباً 3 سال بعد جب میں نے مرزا کی مسلسل اس پر گرفت کی، مسلسل مرزا کو اس کے اوپر جو ہے نا وہ گرفت کرتے ہوئے پکڑ کی اس کی، تو اب مرزا جان چھڑانے کے لیے اس نے اس سے اس انداز سے انا کانا رجوع کیا اور کہا کہ اصل میں میرے منہ سے بھی جذبات میں یہ نکل گیا تھا کہ یہ گستاخی ہے۔ بخاری شریف میں حدیث ہے کہ نبی علیہ السلام نے خودکشی کی کوشش کی، کیا یہ حضور علیہ السلام کے بارے میں گستاخی نہیں ہے؟ نعوذ باللہ۔ دیکھیں میں نے بھی کسی زمانے میں یہ جذبات میں آ کے بول دیا تھا کہ یہ گستاخانہ بات ہے۔ کس طرح نکل گیا تھا؟ جذبات میں نکل گیا تھا، یعنی یہ کسی چیز کے بارے میں اگر فیصلہ دیتا ہے گستاخی کا یا سٹیٹمنٹ دیتا ہے کہ یہ چیز گستاخی ہے تو مرزا جیلمی کے اس میں جذبات شامل ہوتے ہیں، جذبات میں آ کے غصے میں آ کے، اور جو ہے نا وہ صرف اپنی جان چھڑانے کے لیے مرزا جیلمی کسی چیز کو گستاخی ڈکلیئر کرتا ہے۔ تو گستاخی کا ایک کرائٹیریا مقرر کرو، اس کرائٹیریا کے مطابق ہم نے دیکھنا ہے کہ یہ چیز گستاخی ہے یا گستاخی نہیں ہے۔ مرزا جیلمی نے چونکہ دیکھا کہ یہاں امام احمد رضا خان علیہ رحمہ نے انتفشلا کا ترجمہ یہ کیا ہے کہ نامردی دکھانے کا ارادہ صحابہ نے کیا، اور یہاں یاد رکھیں کہ یہ پیغمبروں کی بات نہیں ہو رہی، صحابہ کی بات ہو رہی ہے، اور صحابہ کرام علیہ مردوان سے اس مقام پہ جو لغزش ہوئی ہے اللہ رب العزت نے اس لغزش ہی کی گرفت فرمائی ہے، اور اس کی گرفت فرماتے ہوئے پھر اللہ رب العزت نے اپنی تائید کا ذکر کیا، واللہ ولیہما، اور اللہ ان کا سنبھالنے والا ہے۔ اللہ رب العزت نے پھر ان کو محفوظ رکھا، اگرچہ صحابہ کرام علیہ مردوان نے وہاں کمزوری دکھانے کا ارادہ کیا لیکن اللہ نے ان کو محفوظ رکھا۔ اور 6982 نمبر جو روایت ہے جس میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف نسبت ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے آپ کو پہاڑ سے گرانے کا ارادہ کیا، مرزا اس کو بھی گستاخی کہہ چکا اور بعد میں یہ کہتا کہ میں نے جذبات میں آ کے اس کو گستاخی کہہ دیا تھا۔ تو اعلیٰ امام احمد رضا خان محدث بریلوی علیہ رحمہ کو جو ترجمہ قرآن کنز الایمان شریف ہے، بحمد اللہ تعالیٰ اگر تفاسیر کو آپ اٹھا کر دیکھتے ہیں تو قدیم ہمارے مفسرین نے صحابہ، تابعین اور اتباع التابعین سے جو اس کی تفسیر بیان کی ہے اور تفسیر چلی آ رہی ہے، انہی تفاسیر کو سامنے رکھتے ہوئے امام اہل سنت رحمۃ اللہ علیہ نے قرآن مجید کا تفسیری ترجمہ اور مرادی ترجمہ قرآن کنز الایمان شریف کیا ہے، جس پر مرزا جیلمی اور ریاض شاہ کے جو اعتراضات ہیں وہ بالکل باطل اور مردود ہیں۔